जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक। रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी वन से जुमा मुबारक के साथ आपका मेज़बान शब्बीर अबू तालिब आपकी खिदमत में हाज़िर है। एक बार फिर हम जुमा मुबारक की बहारें देख रहे हैं, इस यकीन के साथ कि रब ताला हमें हमारी नेकियों का बेहतरीन अजर अता फ़रमाए और हमारी ख़ताओं को माफ़ फ़रमाए। हर जुमा मुबारक के प्रोग्राम के साथ साथ हम माशाल्लाह ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मौज़ूआत जो हैं वो आपके सामने रख रहे हैं और कोशिश करते हैं कि सही मालूमात, अच्छी मालूमात, बेहतर मालूमात आप तक पहुंचा सकें। आज भी एक ख़ूबसूरत मालूमाती मौज़ू लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। उस मौज़ू से मुतालिक गुफ्तगू करने से पहले तारुफ़ की तरफ चलते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं आपके हमारे हम सब के लिए मोहतरम व मुकर्रम डॉक्टर सैयद मोहम्मद अशरफ़ी जिलानी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। और इनके साथ मौजूद हैं आपके हमारे हम सब के पसंदीदा मुफ्ती मोहम्मद इसहाक़ मदनी साहब। अस्सलाम वालेकुम। और इनके साथ मौजूद है बहुत खूबसूरत अंदाज में सनाख़ानी करते हैं हाफ़िज़ मोहम्मद अली चिश्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम। बहुत शुक्रिया आप तीनों मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का, आप तशरीफ़ लाए। मोहतरम नाज़रीन, आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं इस पर कम गुफ्तगू होती है, लेकिन बहुत ही दिलचस्प मौजू है इस्लामी महीनों की अहमियत। बच्चे आज के हमारे जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल ये सब तो जानते हैं, लेकिन रबीउल अव्वल, रबीउल सानी का तस्करा कम करते हैं। इस्लामी महीनों के नाम उन्हें नहीं आते हैं तो बहुत मुश्किल से आते हैं, और जब आ जाते हैं तो जल्दी भूल जाते हैं, क्योंकि शायद इसकी वजह यह है कि हम अपनी ज़िंदगी में अंग्रेज़ी महीनों का तस्करा ज़्यादा करते हैं। तारीख़ लिखते भी हैं तो अंग्रेज़ी महीनों की ज़्यादा या उस एतबार से ज़्यादा ईसवी साल और ईसवी कैलेंडर के हिसाब से ज़्यादा लिखते हैं। इस्लामी कैलेंडर को हम कम इस्तेमाल करते हैं। मुझे ये तो नहीं मालूम कि अंग्रेज़ी महीनों की कोई अहमियत, कोई तारीख़, उसकी कोई अफ़ादियत, उसकी कोई फ़जीलत है या नहीं है, लेकिन कम अज़ कम इस्लामी महीनों की अहमियत ज़रूर है। और आज हम इस पर गुफ्तगू करेंगे कि वो अहमियत क्या है, इसकी तारीख़ क्या है, इसका तरीक़ेकार भी मुख्तलिफ़ है अंग्रेज़ी कैलेंडर से या ईसवी साल के कैलेंडर से। तो आज इस पर ज़रा हम गुफ्तगू करेंगे, मालूमाती ज़रूर है और आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह गुफ्तगू में मज़ा भी आएगा। अच्छा, सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे पूछना चाहूँगा, अंग्रेज़ी जो तारीख़ हैं या अंग्रेज़ी जो महीने हैं या ईसवी कैलेंडर जो है, इसमें तो फ़िक्स कैलेंडर है कि इस दिन ये तारीख़ होगी। इस्लामी कैलेंडर जो है या हिजरी साल से मुतालिक जो कैलेंडर है, उसमें तो चाँद से मुतालिक सारी चीज़ें हैं कि चाँद नज़र आएगा तो इस दिन ये तारीख़ होगी। तो ये सबसे पहले बताएं कि चाँद से तारीख़ का या महीने का आगाज़ करना, इसकी क्या हिकमत हो सकती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अंग्रेज़ी जो महीने हैं वो तो आपने सही फरमाया कि वो फ़िक्स हैं, और हमारा इस्लामी साल, इस्लामी महीने, हमारा जो ताल्लुक़ है वो चाँद के साथ है। मसलन चाँद देख कर ही महीना शुरू होता है और उसी हिसाब से हम चलते हैं, जैसे हज का है और दीगर महीने हैं। कुरान करीम अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया यसअलूनका अनिल अहिल्ला,
اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم آپ سے یہ چاند کے متعلق سوال کرتے ہیں، قل یا مواقیت للناس والحج، تو اس سے یہ ثابت ہوا کہ حج کا مہینہ اور دیگر جو اوقات جو ہم دیگر مہینوں کے جو ہم قائم کرتے ہیں تو یہ چاند سے متعلق ہے۔ حج کا ہو، آپ دیکھیں کہ ذی الحج کا چاند ہوا تو ہمیں دیکھ لیا کہ 10 تاریخ کو عید الاضحیٰ ہوگی۔ اسی طرح رمضان المبارک کا چاند ہوا، اور حدیث شریف میں بھی آیا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث شریف، جس کا مفہوم یہ ہے کہ جیسے کہ تم چاند دیکھو 29 کا، اور اگر چاند ہو گیا تو ٹھیک ہے، ورنہ پھر 30 روزے پورے کر کے آپ عید کر لیں۔ اسی طرح رمضان کا چاند دیکھیں، اس میں بھی یہی ہے۔ تو ہمارا تعلق جو اسلامی مہینوں کا ہے وہ چاند کے حساب سے ہی چلتا ہے، اسی لیے ہم اس کو فکس نہیں کرتے۔ حکمت کیا ہوگی؟ تجسس ہے، دلچسپی ہے، خیال رکھنا ہے، انتظار کرنا ہے، اور یا معلومات کے لیے فالو اپ کرنا ہے، پیچھا کرنا ہے؟ کیا حکمت ہو سکتی ہے؟ حکمتیں تو بہت سی ہو سکتی ہیں، لیکن ہماری ناقص عقل میں جو ایک حکمت آئی وہ یہ ہے کہ اس کا خاص تعلق اللہ تبارک و تعالی سے ہے۔ یعنی اب ہم چاند دیکھ رہے ہیں کہ پتہ نہیں عید ہوگی نہیں ہوگی، چاند ہوا تو تب ہوا کہ عید ہوگی، چاند ہوا تو رمضان ہوگا، چاند ہوا تو عید الاضحیٰ کا پتہ چلا۔ اچھا، انہوں نے تو پورے سال کا اپنا فکس کر دیا کہ اس دن یہ ہوگا، اس دن یہ ہوگا، اس دن یہ ہوگا، لیکن ہمارا تعلق تو صرف ڈائریکٹ جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اس کے حکم پر ہے کہ اگر اس کے حکم سے نظر آیا تو ٹھیک ہے ہوگی، اور اگر نہیں آیا تو نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ بہت ساری حکمتیں ہو سکتی ہیں۔ صحیح۔ اچھا مفتی صاحب یہ بتائیں، کوئی تاریخ ہے اسلامی مہینوں کی کہ یہ نام کیوں رکھے گئے؟ رمضان کا جو مہینہ ہے اس کا نام ذی قعدہ کیوں نہیں ہے؟ اور ربیع الاول جو ہے اس کا نام جو ہے وہ محرم کیوں نہیں ہے؟ محرم کا نام جو ہے وہ ذی الحجہ، مطلب اس طرح سے فکس نام جو ہیں ان میں بھی کوئی حکمتیں ہیں، کوئی خاص وجہ ہے اس کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی۔ آپ کے سوال کا جواب دینے سے پہلے ایک الزامی جواب یا الزامی سوال، جنوری کو جنوری کیوں کہتے ہیں، دسمبر کیوں نہیں کہتے؟ فروری کو فروری کیوں کہتے ہیں، نومبر کیوں نہیں کہتے؟ اس کا جو وجہ وہ بتا دیں گے کہ فلاں نے یہ مہینے مرتب کیے تھے اور اس نے یہ نام رکھے تھے۔ ٹھیک ہے، یہ جواب آ گیا۔ میں آپ کو عرض کرتا ہوں، قرآن پاک میں اللہ نے فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، سورہ توبہ، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک جب سے اللہ نے زمین و آسمان کو بنایا مہینوں کی گنتی 12 ہی ہے۔ آپ کسی بھی اعتبار سے چلے جائیے، چاہے وہ سن عیسوی کے اعتبار سے، سن ہجری کے اعتبار سے، یا جو مختلف زبانوں کے اندر مختلف مہینوں کے نام جو ہے وہ جنتریوں منتریوں میں جو ہے مطلب وہ لکھے ہوتے ہیں، وہ بھاون اور ساگ پتہ نہیں کیا کیا لکھے ہوتے ہیں، اس طرح سے نام، تو جتنے بھی نام ہوں گے وہ 12 مہینے ہوں گے، 13 مہینے ہو ہی نہیں سکتے، 11 مہینے بھی نہیں ہو سکتے۔ ایک تو یہ بات طے ہو گئی، مہینوں کی گنتی اللہ کے نزدیک 12 ہے، کوئی بھی شخص نہ ایک دن بڑھا سکتا ہے نہ ایک دن گھٹا سکتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ یہ اسلامی مہینوں کے اعتبار سے ان کی تاریخ، تو ایک تو یہ طے ہو گیا کہ زمین و آسمان کی پیدائش جب سے ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مہینوں کی گنتی 12 رکھی ہے۔ اب دوسری بات کی طرف ہم آ جائیں کہ گردش لیل و نہار، یعنی رات اور دن کے حوالے سے جو تاریخیں تبدیل ہوتی ہیں، تو اسلام کے اندر رات پہلے ہے، دن بعد میں ہے، پہلے رات آتی ہے پھر دن آتا ہے، اور رات کا تعلق چونکہ چاند کے ساتھ ہے تو لہذا چاند کے اعتبار سے مہینوں کی ترتیب ہونی چاہیے۔ انسانی عقل کا تقاضا بھی یہ ہوتا ہے، نہ یہ کہ رات 12 بجے جا کے تاریخ تبدیل ہو رہی ہو کہ جب بندہ کسی کام کا باقی نہیں رہے گا، تو اصول یہ ہے کہ رات کا معاملہ جیسے شروع ہو چاند نظر آئے تو بندہ گویا کہ نئی تاریخ کا آغاز کر دے یا اس پر جو ہے اپنے مہینے کے اختتام کر دے۔ تیسری بات اس پہ آپ یہ دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مہینوں کی گنتی تو 12 اللہ کے نزدیک، لیکن 4 حرم، اس میں 4 وہ ہیں جو حرمت والے ہیں، اور 4 حرمت اور عزت والے مہینے کون سے ہیں؟ جن میں ایک آ گیا ذی قعدہ جو بھی آئے گا انشاءاللہ آگے، ذی قعدہ، اس کے بعد ذی الحجہ اور محرم، یہ 3 مہینے ترتیب سے ہیں، اور چوتھا مہینہ ماہ رجب ہے۔ صحیح۔ اب ان کے نام کس طرح پڑ گئے؟ تو مفتی احمد دار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اس سوال سے لکھا ہے، کہا کہ جس طریقے سے ربیع یہ موسم بہار ہے، تو جب یہ ربیع اول، ربیع ثانی، اب ربیع جب ختم ہوا تو موسم ٹھنڈا ہونا شروع ہو گیا، اب جب موسم جمنا شروع ہوا تو جمادی اول آ گیا، جمادی ثانی آ گیا، جس طرح 4 موسم ہیں، گرمی، سردی، خزاں اور بہار، اسی اعتبار سے مہینوں کی گنتی کو تقسیم کیا گیا۔ ماہ رمضان جو ہے وہ جس وقت نام رکھا گیا، مجھے عرض کر دیجیے، ماہ رمضان کا نام جب رکھا گیا اس وقت چونکہ گرمی تھی تو یہ رمضان
یا رمضان سے مشتق ہے بمعنی جلا دینا، تو یہ سخت گرمی تھی اس لیے اس مہینے کا نام رمضان رکھا گیا۔ تو اس اعتبار سے اچھا ذی الحجہ چونکہ حج کا مہینہ ہے، شوال، ذی قعدہ، ذی الحجہ یہ جو ہے مطلب حج کے مہینے شمار ہوتے ہیں۔ محرم بمعنی حرمت والا، ماہ سفر جو ہے وہ اب اسی اعتبار سے نام جو ہے مطلب مختلف مہینوں کی نوعیت کے اعتبار سے ترتیب کر دی گئی۔ جی جی، تو اب کبھی ربیع الاول سردی میں آتی ہے، کبھی گرمی میں آتی ہے، یہ نام رکھنے کے اعتبار سے تھا نا، ابتدا جب نام رکھی گئی مہینوں کے ناموں کی ابتدا ہوئی تو اس اعتبار سے جو مہینے جس موسم میں آیا اس کو اسی اعتبار سے جو ہے مطلب وہ کر دیا گیا۔ اچھا، اب جو ہم اسلامی مہینوں کی اہمیت پہ بات کیوں کر رہے ہیں، اس سوال کا جواب بھی آ جانا چاہیے چونکہ ہمارا تعلق ہے عبادت کے معاملات سے۔ عبادات کا تعلق ہے تو چونکہ جتنی بھی عبادتیں ہوں گی وہ چاند کے اعتبار سے ہی ہوں گی، چاہے نمازوں کے اوقات کا آپ تعین کریں جو چاند اور سورج کے اعتبار سے لازمی طور پر اس کا جو ہے وہ تعین من قبل صلاۃ الفجر وحین تضعون ثیابکم من الظہیر من صلاۃ العشاء، اسی طریقے سے روزے کا تعلق بھی آ جائے گا، حج کا بھی آ جائے گا، اور زکوٰۃ کی ادائیگی بھی آپ سن عیسوی کے اعتبار سے نہیں کریں گے، سن ہجری کے اعتبار سے کریں گے۔ مجھے ایک بات اور عرض کرنے کی اجازت دیجیے، وہ یہ ہے کہ دیکھیے کہ جب مہینوں کی ہم تعداد کے بارے میں دنوں کو شمار کرتے ہیں تو اسلامی یہ جو عیسوی سال ہے اس میں تو 365 دن مکمل شمار کیے جائیں گے، پھر چند سال گزرنے کے بعد یہ ایک دن مزید اس میں اضافہ کر دیا جاتا ہے جو فروری کا مہینہ 29 دن کا ہو جاتا ہے، لیکن اسلامی مہینوں میں ہم دن فکس نہیں کر سکتے، لہذا اس اعتبار سے کہ جب کوئی عدت وغیرہ کا معاملہ آتا ہے یا کسی بھی اعتبار سے معاملہ آتا ہے تو اس کو بھی چاند کے اعتبار سے تقسیم کیا جاتا ہے کہ اگر چاند کی پہلی تاریخ تھی تو لہذا پھر وہ 3 ماہ مکمل کرے، اپنے 4 ماہ 10 دن مکمل کرے، اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر 130 دن مکمل کامل طور پہ شمار کیے جائیں، چونکہ عبادات کا تعلق ہے اس وجہ سے اسلامی مہینوں کی اہمیت پہ بات کی گئی۔ بہت خوب، ماشاءاللہ، اسلامی مہینوں کی اہمیت پر گفتگو ہو رہی ہے، پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں جمعہ مبارک، آپ سے ملاقات ہوتی ہے مختصر سے وقفے کے بعد۔ جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک، جمعہ مبارک۔ ویلکم بیک، ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جمعہ مبارک کے ساتھ، اور موضوع ہے اسلامی مہینوں کی اہمیت۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، بعض مہینوں پر بعض مہینوں کو فوقیت دی گئی، اس کی کیا حکمت ہو سکتی ہے کہ اس میں نمازوں کا یہ معاملہ ہوگا، اتنی فضیلت ملے گی، یہ حرمت والا ہے اور اس میں قربانی ہوگی، یہ کیا وجہ ہے اس کی؟ پورا سال رکھتے قربانی، پورا سال رکھتے روزے، پورا سال حرمت والا ہوتا، تو کوئی وجہ ہے اس کی، کوئی حکمت ہے؟ حکمت یہ ہے کہ دیکھیں بعض مہینوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہی طرف سے فوقیت دی گئی، مثلا یہ کہ جس مہینے میں جیسے اب رمضان کا ذکر ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، اب اس کی اہمیت قرآن کی وجہ سے کہ قرآن جیسی عظیم الشان کتاب اس میں نازل کی گئی، تو رمضان ایک معتبر ایک فضیلت والا مہینہ ہمارے نزدیک ہو گیا۔ اچھا، اس کے اندر پھر روزے فرض کیے گئے، اور کسی مہینے میں روزے فرض نہیں کیے گئے، آپ نفلی روزے چاہیں کسی مہینے میں بھی رکھ سکتے ہیں، لیکن اس کی جو فضیلت ہے پھر اس مہینے میں ہر عمل کا ثواب دگنا کر دیا گیا، نوافل کا ثواب فرائض کے برابر، فرائض کا ثواب اس سے بھی زیادہ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جتنا چاہے تو وہ ثواب، واللہ یضاعف لمن یشاء، وہ چاہے تو جتنا بھی اس میں اضافہ کر دے۔ تو یہ ایک اپنی فضیلت کے اعتبار سے ایک محترم، ایک معظم، ایک مکرم، ایک فضیلت والا مہینہ ہے، ویسے بھی کہ اور مہینوں سے فضیلت ہے۔ اچھا، جہاں تک ربیع الاول شریف کا تعلق ہے تو ہماری نگاہ یہ ہوتی ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات والا صفات یہ فضیلت کا ایک معیار، جس چیز کا تعلق ظاہری یا باطنی اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام سے ہو گیا، ہمارے نزدیک وہی معتبر ہے۔ جس ساتھ میں آئے تو وہ تمام ساتوں سے بہتر، جس دن میں آئے تمام دنوں سے بہتر، جس مہینے میں تمام مہینوں سے بہتر، تو جس وقت میں ولادت ہوئی صبح صادق کے وقت تمام ساعتوں میں سب سے بہتر، تو اس وجہ سے بعض کو بعض پر فضیلت دی گئی واقعات کے اعتبار سے، اور کسی معتبر شخصیت کی وجہ یا قرآن پاک میں آ گیا۔ اچھا، جس طرح شعبان کے متعلق سرکار نے فرمایا شعبان میرا مہینہ ہے، رمضان اللہ کا مہینہ، تو اسی طرح احادیث میں بھی بہت سے مہینوں کی فضیلتیں، ذی الحجہ کا مہینہ حج کا مہینہ ہے، تو اس لیے بعض کو بعض پر فضیلت دیتے۔ صحیح۔ اچھا مفتی صاحب یہ بتائیں، یہ کیوں کہا جاتا ہے کہ اسلامی مہینوں کا آغاز اور اختتام قربانی ہے؟ اور اگر ایسا ہے بھی جیسے کہ دونوں مہینے ہیں، تو پھر کیا یہ رکھا گیا ہے، ایسا ہو گیا ہے، یا رب کا کام ہے، رب ہی جانے؟ غریب و سادہ اور رنگی ہے داستان حرم، نہایت ان کے حسین ابتدا اسماعیل۔ مہینوں کی اہمیت کی جو بات ہے یا قربانی کا جو آپ نے ذکر فرمایا، اس میں یاد رکھیے گا کہ اسلامی مہینوں کے اعتبار سے ہم اگر اپنی ناقص عقل کے مطابق سمجھنے کی کوشش کریں
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوبوں کی اداؤں کو بھی زندہ رکھا ہے. جس طریقے سے اگر ہم دنوں کی بات کرتے ہیں حضرت نے فرمایا کہ پیدائش کے حوالے سے تو جمعے کی اہمیت اور فضیلت کیوں بیان کی گئی؟ اسی وجہ سے بیان کی گئی اس دن کی اہمیت کہ اس میں حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش ہے. یوم عاشور کی حرمت کیوں بیان کی گئی؟ اول بات تو یہ کہ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کو قائم فرمائے گا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اس دن کی اہمیت یوم عاشور کی ہر امت میں رہی ہے. اور خود ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ پہنچے ہیں تو یہودی وہاں پہ روزہ رکھ رہے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے. تو کہا کیوں روزہ رکھتے ہو 10 محرم کو؟ کہا اللہ نے فرعون سے نجات بخشی ہے. تو آقا علیہ السلام فرمایا ہم زیادہ حقدار ہیں. تو آپ نے صحابہ کرام کو روزہ رکھنے کا حکم ارشاد فرمایا، اور فرمایا کہ آئندہ سال اگر ہم رہے تو پھر اس کا خلاف کریں گے. خلاف کرنے سے مراد یہ ہے کہ یہ 1 دن کا روزہ رکھتے ہیں، ہم 2 دن کا روزہ رکھیں گے. پھر چونکہ یہ بھی بات بیان کی گئی کہ ماہ رمضان کے روزے فرض ہونے سے قبل یوم عاشور کا روزہ فرض تھا، تو اسی مناسبت سے بیان کیا گیا کہ جب ماہ رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو لہذا اس روزے کی فرضیت کو پھر ختم کر دیا گیا، اب یہ نفل درجے کے اندر ہے. دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیے قربانی کی جب بات آتی ہے، حج کے ایام کا ذکر آتا ہے، خود میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرمایا، مسلم میں جو کتاب الحج اگر آپ پڑھتے ہیں، آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ مہینے چلتے رہے حتیٰ کہ آج اسی ترتیب پر آ گئے کہ آج یوم عرفہ ہو گیا، حج کا دن ہو گیا. یعنی گویا کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ تھا آج میں یوم عرفہ پہنچا ہوں، تو لہذا آج مہینے گویا کہ اب یہ قیامت تک کے لیے یوم عرفہ حج ہی کے دن جو ہے 9 ذی الحجہ قرار دے دیا گیا. قربانی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد وہاں پہ قربانی کی گئی. تو یہ جو دن ہے اسی ایام تشریق کو آپ دیکھ لیجئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں جو ہے مطلب ایام تشریق ہیں. حالانکہ تشریق کا معنی ہوتا ہے گوشت کو سکھانا، لیکن عرب میں وہ سکھایا کرتے تھے، لہذا اللہ تعالیٰ نے جو ہے امت پہ ایام تشریق کے حوالے سے تکبیر تشریق کو لازم قرار دے دیا، تکبیر تشریق کو. اسی طریقے سے آپ یہ دیکھیے کہ کوئی بھی دن جس کی اہمیت اسلام میں بیان ہو رہی ہے، اب دیکھیے ماہ رجب پورا مہینہ برکت والا، عزت والا، حرمت والا، لیکن 27 تاریخ کو کیوں اہمیت ہو گئی؟ میرے آقا علیہ السلام تشریف لے گئے. تو وہ دن وہ رات جسے اللہ تبارک و تعالی کسی پیاروں سے نسبت ہو گئی، جس طریقے سے یوم عاشور امام حسین اور آپ کے رفقا کی شہادت کی وجہ سے ہم اس امت کے ماننے والے، حضور کے ماننے والے اور اہل بیت سے محبت کرنے والے بہت اچھے انداز سے اس دن کو اس اعتبار سے مناتے ہیں. اچھے انداز سے مراد یہ ہے کہ اس انداز سے کہ ہمارا کوئی بھی عمل ایسا نہ ہو کہ جس سے آقا علیہ السلام کی ذات کو تکلیف پہنچے. ہم اس دن جو ہے وہ ایصال ثواب کا بھی اہتمام کرتے ہیں. امام حسین اور آپ کے رفقا کے لیے جو پڑھا جاتا ہے، تلاوت ہے یا نعت شریف ہے یا جو لنگر وغیرہ کا اہتمام ہوتا ہے، یہ کیا جاتا ہے. کس وجہ سے کیا جاتا ہے؟ کہ بعض اوقات روزہ بھی رکھا جاتا ہے. کس وجہ سے؟ کہ تاکہ ان کی پیاس، ان کی بھوک اور ان کے ساتھ جو مظالم ہیں ان کو یاد کیا جائے. تو یہ یاد رکھیے گا کہ جتنے بھی مہینے آپ کو نظر آئیں گے، سفر ہے، ربیع الاول، ربیع ثانی، جمادی ثانی، یہ تمام مہینے آپ کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی اعتبار سے بزرگوں کی نسبت کی یاد آپ کو تازہ کرائیں گے. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، ماہ سفر کے بارے میں منفی فکر ہے لوگوں کے ذہن میں. آپ حضرات تو فضائل بیان کر رہے ہیں ہر مہینے کی، اور وجہ بھی بتا رہے ہیں کہ یہ نام کیوں ہے، اور فضیلت کی بھی وجہ بتا رہے ہیں، حکمتیں بھی بیان کر رہے ہیں. تو ماہ سفر کے بارے میں بتائیں کہ بہت زیادہ ہے، حالانکہ آپ حضرات بتاتے بھی رہتے ہیں، لیکن منفی فکر کیوں ہے؟ اس کی کیا حقیقت ہے؟ یہ ہر سال ہی تقریباً یہ سوال ہوتا ہے، اور ہر سال ہمارے علماء مشائخ سب بتاتے ہیں، لیکن یہ ایک ایسی وہ چل رہی ہے سلسلہ، یہ پرانا یہ ایک چلا آ رہا ہے. یعنی اب اس کا تعلق عورتوں سے کہیں یا کیا کہیں کہ مطلب اس طرف زیادہ اس کا رجحان کہ نہیں جی یہ مہینہ جو منحوس ہے اس میں بلائیں نازل ہوتی ہیں، اس میں یہ ہوتا ہے، اس میں ہوتا ہے. اچھا بعض لوگ تو سفر بھی نہیں کر سکتے، نہیں باہر نہ نکلو، یہ سواد سے سفر ہے اور مناسین سے سفر والے کر دیا. جی ہاں، منع اس سے کرتے ہیں. تو اس مہینے کو ایسا بنا دیا کہ جیسے اب کیا کہیں کہ جیسے اس میں کچھ کرنا ہی نہیں. اب ان کو سمجھاتے ہیں کہ دیکھیے کوئی مہینہ شروع کی 13 تاریخ ہے، جی ہاں، کوئی مہینہ جو ہے وہ منحوس نہیں ہے. بلکہ کوئی تاریخ، اور آپ تو بتاتے کوئی ہنسا کسی کے بارے میں کوئی دن کسی کو کہا جا سکتا ہے کہ یہ منحوس ہے؟ نہیں، غلط ہے، بالکل نہیں. اس میں اس کی کوئی ایسی تاریخ نہیں ہے کہ جو اس میں. اچھا بعض لوگ جو ہیں وہ سرکار دو عالم علیہ السلام کی طرف نسبت کر دیتے ہیں کہ سرکار کی بیماری جو ہے آخری بدھ یہ ہے اور وہ. اچھا بعض جگہ تو منایا جاتا ہے، یعنی اس طرف آپ دیکھیں جو اس طرف کے علاقے ہیں بہت سی جگہ میں نے دیکھا پاکستان میں، تو وہ باقاعدہ وہ آخری بدھ منا رہے ہیں. کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ بیماری شروع ہوئی، کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ بیماری ختم ہوئی. یعنی عجیب اس کو بنا دیا کہ اس میں کچھ کرنا ہی نہیں. حالانکہ اس میں کوئی ذہنی بیماری اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے. سارے مہینے محترم ہیں، سارے مہینے مقدس ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، یا معاذ اللہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ اس میں بلائیں اوپر سے نازل ہوں اور وہ کریں. بلائیں تو کبھی بھی نازل ہو سکتی، تو اس لیے کسی مہینے کو ایسا منحوس نہیں کہنا چاہیے. ٹھیک ہے، چلتے ہیں بریک کی جانب، اور بریک کے بعد ہوتی ہے آپ سے دوبارہ ملاقات.
जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक। वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं जुमा मुबारक के साथ। मौजू है इस्लामी महीनों की अहमियत और बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू हो रही है वाकई, और इस पर कम गुफ्तगू होती है। मुफ्ती साहब ये बताएं, यौम आशूर की जहाँ दीगर अहमियतों का तस्करा है और दीगर वाक़यात उससे मुंसलिक हैं, वहाँ ये कहा जाता है कि यौम आशूर के दिन ही क़यामत आएगी, या क़यामत जिस दिन आएगी उस दिन आशूर का यौम होगा। ये सही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल अहादीस में इस बात को बयान फरमाया गया कि जुम्मे का दिन होगा, यौम आशूर होगा, 10 मुहर्रम हराम का दिन होगा, और वो दिन जो है 50,000 साल के बराबर होगा। लेकिन क्या हर एक पर वो दिन इतना तवील होगा? क्या हर एक पर वो इतना दिन लंबा होगा? तो ज़रूरी नहीं है। अच्छा। इन अल्लाह सरीउल हिसाब, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह ताला जल्द हिसाब लेने वाला है। तो वो दिन किसी पर तो 50,000 साल के बराबर होगा, और बाद औक़ात किसी पर तो ऐसा भी होगा जैसे हदीस में फरमाया गया कि वो ऐसा है कि जैसे नमाज असर अदा कर ले। अच्छा। ये फरमाया कि मतलब ये 2 रकातें अदा कर नमाज असर की, तो नमाज असर की 2 रकातें अदा करने में कितना वक्त लगेगा? तो ये अल्लाह तबारक व तआला की मर्ज़ी मशीयत पे ही है कि जिसके लिए चाहे वक्त को तवील फरमा दे, जिसके लिए चाहे वक्त को कम फरमा दे। इस पर कुरान पाक में दलाइल बहुत सारे मौजूद हैं। सबसे बड़ा वाक़या मेराज है कि आप देखिए कि आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लेके वापस आए तो कुंडी हिल रही थी, बिस्तर गर्म था, पानी बह रहा था। और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम का वाक़या है कि 100 साल तक अल्लाह ने आप पर नींद को तारीफ़ फरमा दिया। असहाबे कहफ़ का वाक़या 309 साल तक सोते रहे, और जवाब यह है कि लबीसु यौमन औ बाद यौम, हम तो दिन ने उसके बाद इस सामने आराम किया है। तो यही मामला है कि क़यामत हर एक पे क़यामत नहीं है। लेकिन इसमें फिर सवाल ये आता है ना कि अगर यौम आशूर या क़यामत जिस दिन होगी उस दिन आशूर का यौम होगा, तो चाँद के एतबार से हुआ तो किसी मुल्क में पहले क़यामत आ जाएगी। बहुत अच्छा आपने सवाल किया। मैं आपको अर्ज़ करूँ, बहुत अच्छी बात की तवज्जो दिला दी आपने। देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया इन रब्बकुमुल्लाहु अल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फ़ी सित्तति अय्यामिन सुम्मा इस्तवा अल अर्श। बेशक अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन और आसमान को 6 दिन में बनाया। अब ज़ाहिर है कि उस वक्त चाँद सितारे सैयारे कोई मौजूद तो ना थे, फिर 6 दिन का हिसाब किस तरीके से मुतय्यन हो गया? तो उलमा ने यही लिखा है इस बात पे कि आज कल के 6 दिन के एतबार से अल्लाह तबारक व तआला ने ज़मीन और आसमान को तख्लीक़ फरमाया। इसी तरीके से जो महीनों की हम तादाद का या हुर्मत वाले महीनों का जिक्र कर रहे हैं, तो ये अल्लाह तबारक व तआला से पहले से मुतय्यन हो चुके हैं। इसी तरीके से यौम आशूर, क्योंकि उस वक्त चाँद भी नहीं होगा, सूरज भी नहीं होगा, जब मतलब जो है कायनात फना हो चुकी होगी, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला सूरज को पैदा फरमाएगा और सूरज सवा नेज़े पर होगा और अपनी असली शक्ल के अंदर आ जाएगा। अब ये वो सब चीज़ें हैं कि जिसको हम कहते हैं दुनियावी अहकामात के एतबार से नहीं है, उस वक्त सब कुछ ख़त्म हो चुका होगा। एक ही दिन होगा यौम आशूर का, और उसमें फिर ये कोई मतला साफ नहीं हो या मतला अबर आलूद हो, चाँद पे झगड़ा भी नहीं होगा। चाँद का झगड़ा भी नहीं होगा, और वहाँ पे जो मामला है वो तो फुर्सत ही नहीं होगी, तवज्जो ही नहीं होगी, अपने सब अपनी फिक्र होगी, सब फिक्र होगी। अच्छा, हाफिज़ मोहम्मद अली चिश्ती साहब मौजूद हैं, कलाम सुनते हैं और इसके बाद गुफ्तगू को जारी रखेंगे। जी। इल्हाम जामा है तेरा कुरआन मामा है तेरा, मिंबर तेरा अर्शे बरी या रहमतल लिल आलमीन या तेरी खामोशी भी अज़ान, नींदे भी तेरी रत जगे। वाह वाह वाह, क्या बात, माशाअल्लाह। तेरी हयात पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे। हर लम्हा पैगंबर लगे। खैरुल बशर रुतबा तेरा, आवाज़ हक़ खुतबा तेरा, आफाक़ तेरे सामई या रहमतल लिल आलमीन। कब्र
परछाई का कब्जा तेरी परछाई का बीनाई पर इदरार। वाह वाह वाह, क्या बात। पैरों की जुम्बिश खाक पर और आहटे अफलाक क्या बात है, गर्दे सफर तारों की ज़ौक़ मरकब बुराक़े तेज़ रौक़ साइस जिब्रील अमीन या रहमतल लिल आलमीन। इल्हाम जामा है तेरा कुरआन अमामा है तेरा मिंबर तेरा अर्शे बरी या रहमतल लिल आलमीन। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब ये बताएं कि जानवर की कुर्बानी से सवाब के हुसूल का अमलन क्या ताल्लुक़ है? मतलब हम कहते हैं कि ये मैंने कुर्बानी की तो मुझे इसका सवाब मिलेगा। सिर्फ सुन्नत इब्राहिमी वाला मामला तो चलो समझ में आता है, हिकमत की मैं बात कर रहा हूँ कि गहराई के साथ हम इस पर फ़िक्र करें या गौर करें कि इससे क्या ताल्लुक़ है। देखिए, जानवर को ज़िबा करने का जहाँ तक ताल्लुक़ है, एक तो ये कि सुन्नत इब्राहिमी का आपने जिक्र किया। दूसरी बात इसमें यह है कि सूफिया किराम ने वादे तौर पर लिखा है कि जब छुरी चला रहे हो तो अपने नफ्स पे छुरी चलाओ, अपनी बुरी आदतों पे छुरी चलाओ, जो तुम्हारे अंदर शैतान बैठा है उस पर छुरी चलाओ। मकसद फ़कत खून बहाना कमाल नहीं है। लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहु तक़वा मिनकुम। अल्लाह की बारगाह में तुम्हारा गोश्त और खून नहीं पहुँचता, हमारी सिर्फ नीयत ही पहुँचती है। तो नीयत को अपनी दुरुस्त करना और जो बुरी आदतें उन पर छुरी चलाना, ये अमली तौर पर बयान किया गया। और इसमें कोई तफाखुर भी तकब्बुर का मामला भी नहीं होना चाहिए कि इतना बड़ा मैं जानवर लेकर आया हूँ, ये है वो है। अल्लाह की बारगाह में नीयत है, और ईमान का, इस्लाम का, हर चीज़ का दारोमदार है नीयत पर। तो अगर नीयत को बंदा अपनी दुरुस्त कर ले और जब ज़िबाह कर रहा हो तो अपनी बुरी आदतों को भी ज़िबाह कर दे, अपने अंदर से शैतान को भी निकाल डाले। जिस तरह अपने माल को कुर्बान कर रहा है, अपनी जान को भी कुर्बान करने का जज्बा रखे अल्लाह की बारगाह में, तो फिर जो है बंदा गोया के कामिलियत कुर्बानी की तरफ फिर जा सकता है। डॉक्टर साहब, कोई मौसम का ताल्लुक़ है कि अंग्रेज़ी महीनों में तो फिक्स होता है कि जून और जुलाई आई तो समझ लें कि अब समंदर में नहीं जाना है, समंदर इन महीनों में जोश में होता है, और ये दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में ये गर्मी के महीने हैं, हमारे यहाँ तो ये तब्दील होता रहता है। तो इस ताल्लुक़ को कैसे करेंगे? एक ब्रेक लेता हूँ, उसके बाद आपसे इसका जवाब लेता हूँ। आपसे मुलाकात होती है मुख्तसर से वक्फे के बाद। जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक, जुम्मा मुबारक। वेलकम बैक, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं जुम्मा मुबारक के साथ। मौजू हमारा आज का है इस्लामी महीनों की अहमियत। और वक्फे पर जाने से पहले डॉक्टर साहब से मैंने सवाल किया था कि लोग ये कहते हैं कि अंग्रेज़ी महीनों में बड़ी आसानी है, पता होता है कि जून जुलाई में गर्मी है, लेकिन इस्लामी महीने जो है वो मौसम के साथ फ़िक्स नहीं है, बल्कि 10-12 साल के बाद तब्दील होते रहते हैं चाँद की वजह से। तो किस तरह उनको मुतमईन करेंगे और ये ताल्लुक़ क्या है मौसम का? जी, मौसम का ताल्लुक़ महीनों के साथ है, लेकिन ये कि आप ये नहीं कह सकते कि ये फ़िक्स है, यानी जनवरी में ही सर्दी होगी और फरवरी में सर्दी होगी, इसके बाद जून जुलाई में गर्मी होगी। ये आलमी तौर पर तब्दीली आ रही है। अब आप देखें बहुत से इलाके ऐसे कि जो बिल्कुल सहराई इलाके पहले कहलाते थे, मतलब यूएई में आप देख लें, कभी वहाँ ये सुना ही नहीं था कि बर्फ़बारी हो। अब आपने देखा वहाँ बर्फ़बारी हो गई, जद्दे में बर्फ़बारी हो गई। इसी तरह उस तरफ आप चले जाइए मगरबी ममालिक की तरफ के जहाँ मुसलसल सर्दी रहती है, बर्फ़बारी होती है, और ऐसे महीने हैं कि जहाँ बिल्कुल आप घर से बाहर निकलना भी मुश्किल समझते हैं, लेकिन वहाँ भी तब्दीली आ रही है और वो मौसम जो है चेंज हो रहा है। और उसमें ये कि जहाँ सख्त सर्दी होती थी, अब उसमें थोड़ी सी तब्दीली ये आ गई कि अब वहाँ गर्मी शुरू हो गई। यानी ये तो नहीं कह सकते कि बिल्कुल गर्मी, लेकिन वहाँ गर्मी शुरू हो गई। तो इसीलिए मौसम को किसी महीने के साथ फिक्स करना जो है ये गलत है। बात ऐसा होता है जैसा अब हम ये कहते हैं कि अपने हमारे शहर कराची में
अगस्त में बारिशें होती, तो अब वो उससे पहले शुरू होगी। ये भी है ना, तो ये तो अल्लाह तबारक व तआला की हिकमत है, उसकी मसलियात, उसकी मंशा, उसकी मर्जी, जब चाहे वो बारिश बरसा दे, जब चाहे मौसम को तब्दील कर दे। सही। अच्छा मुफ्ती साहब ये बताएं कि ऐसे कब हो सकता है और कैसे हो सकता है कि हम जितना अंग्रेज़ी तारीख़ों का इस्तेमाल करते हैं उतना इस्लामी महीनों का या ईसवी साल का इस्तेमाल जितना होता है उतना हम हिजरी साल का इस्तेमाल करना शुरू करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ऐसा मुमकिन नज़र इस लेवल से नहीं आता क्योंकि हमारे यहाँ जो स्कूलिंग के मामलात हैं, ऑफिस के मामलात हैं, या माहाना सैलरीज वगैरह जो तनख्वाहें वगैरह दी जाती हैं, कारोबार वगैरह का मामला है, बैंकिंग का निज़ाम है, यानी जो एक बिजनेस मार्केट है आपकी, वो इस्लामी महीनों पर नहीं है। वो अपने एतबार से, यानी वो इन्हीं महीनों पर जो है मतलब ये सन ईस्वी के एतबार से चल रहे होते हैं। जिस दिन मार्केटिंग वाले ये तय कर लें कि भाई हमें मतलब सन हिजरी पे जाना है तो सन ईस्वी को भूल जाएंगे सब। वो कहेंगे भाई चांद की 15 तारीख को तनख्वाह में, चांद कब नजर आएगा, 15 तारीख कब आएगी। तो असल में ये मार्केटिंग का और बिजनेस का बड़ा ताल्लुक है इस एतबार से, क्योंकि आपकी बैंकों की क्लोजिंग जो है यानी वो या तो जून के अंदर है या फिर दिसंबर के अंदर है। इसी एतबार से उनको पता है ये महीना 30 का होगा, 31 का होगा, तो लिहाजा अब 31 दिसंबर को दिसंबर में हाथ जोड़ रहे होते हैं, जून में हाथ जोड़, पैसे मत निकालें आप बैंकों से। हाँ क्यों, आप 2 दिन बाद निकाल लिया, अभी ना निकालें, ताकि कितना अजीब लगेगा कि अमेरिका का सदर कहेगा कि कल बैंकें बंद रहेंगी क्योंकि पहला रमज़ान है, ज़कात कटनी है। जी जी, कितना अजीब मतलब ये असल मामला है कि दुनिया भर में ये चीज़ मतलब जो है वो है, जिसकी वजह से मतलब जो है वो अच्छा। दूसरा ये कि फिर लोगों को तारीख़ें फ़िक्स करना भी इस एतबार से आसान है। मिसाल के तौर पे शादी की तारीख रखनी है 3 महीने बाद की, अगर वो चांद के एतबार से अभी चलते हैं, हर किसी का जहन ऐसा नहीं होता, चांद के एतबार से चलते हैं तो 3 महीने बाद की तारीख आप डिसाइड कर ही नहीं सकते अभी। तो उस एतबार से लोगों को चूँकि इन तारीख़ों में सहूलतें बहुत ज़्यादा हैं, तो इस एतबार से फिर ये लोगों को सहूलत और आसानी नज़र आती है। वरना अल्हम्दुलिल्लाह हम ऐसी फैमिलीज़ को भी जानते हैं कि जो चांद शुरू होता है उसके एतबार से फिर वो उसी महीने के अंदर कोई तारीख वगैरह जो है मतलब वो शादी की तय कर लेते हैं कि भाई मतलब ये चांद की तारीख होनी चाहिए। मिसाल के तौर पे 12 रबीउल अव्वल को भाई हमने बच्ची की शादी करनी है, निकाह करना है, या 10 रमज़ान को निकाह करना है, तो उसको कोई भी तारीख आ जाए, हमने 10 रमज़ान को ही करना ही है। तो अगर ये तय हो जाए ना सब चीज़ें हमारे ख़ानदानों के, बिरादरियों के अंदर, आप देखेंगे माशाल्लाह फिर ये सब चीज़ें आपको नज़र आना शुरू हो जाएंगी। रूहानी गुलदस्ता डॉक्टर साहब। सूरह फातिहा एक मशहूर सूरत है, उसके मुतालिक बयान करने की ज़रूरत नहीं, इसके नाम भी बहुत सारे हैं। तो इसलिए बुजुर्गान दीन ने फरमाया कि अगर शब जुमा 1000 मरतबा ये पढ़ी जाए तो किसी भी काम के लिए, ख़ास तौर पे सेहत और तंदुरुस्ती के लिए। अच्छा। तो इसमें 2 तरीके हैं, एक तो ये कि पढ़कर किसी से बात न की जाए, यानी पढ़ने के दौरान भी, अब पढ़ने के बाद पानी पर दम करके आप मरीज़ को भी पिला सकते हैं और ख़ुद भी पी सकते हैं। और दूसरा ये कि पढ़ने के बाद अपने हाथों पर दम करके अपने ऊपर फेर ले, दम करें, तो इससे भी शिफा है, सेहत। माशाल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी का। इस्लामी महीनों की अहमियत, ये हमारा आज का मौजू था। और आज की गुफ्तगू के जो अहम नुकात थे उसमें से एक अहम नुक्ता ये है कि हमारे नौजवान नस्ल को, हमारे बच्चों को मालूमात ज़रूर होनी चाहिए कि अंग्रेज़ी महीने या ईसवी साल क्या है, इस्लामी महीने या हिजरी साल क्या है। और दूसरा ये कि हमारे जो इस्लामी महीने हैं उन सब की एक वजह भी है। डॉक्टर साहब ने भी फरमाया, मुफ्ती साहब ने भी बड़े तफसील से बताया कि हर महीने की एक वजह है। नाम उसका जो है या तो कोई वाक़या उसमें ख़ास है, या फिर कुरान और हदीस से मुंसलिक कोई बात है, या फिर मौसम का ताल्लुक़ है, जो कि शायद अंग्रेज़ी महीनों में ऐसा नहीं है। फिर ये बात ठीक है कि बैनुल-अक़वामी तौर पर जो है वो अंग्रेज़ी महीने या इसी साल ही चलता है और उसी पर कायम रहने में कोई कबाहत भी नहीं है, कोई शरीयत की ममानियत भी नहीं है। लेकिन कम अज़ कम हमें बिलखुसूस और हमारे बच्चों को या हमारे नौजवान नस्ल को इतनी मालूमात ज़रूर होनी चाहिए कि असल में ये हिजरी साल है क्या, इसका आगाज़ कैसे हुआ, चाँद से इसको जोड़ना या इसके आगाज़ को जोड़ना, इसकी हिकमत क्या है, और किस तरह से आहिस्ता आहिस्ता अंग्रेज़ी महीने में भी मौसम का मामला वही होता जा रहा है जो कि इस्लामी महीने में। तो डिबेट के लिए, मालूमात के लिए कहीं बैठे हों तो गुफ्तगू के लिए इस तरह की मालूमात का भी होना बहुत ज़रूरी है। अपने मेज़बान शब्बीर अबू तालिब को इजाज़त दीजिए और चलते हैं कलाम की जानिब। हाफिज़ मोहम्मद अली चिश्ती साहब कलाम से आज के इस प्रोग्राम का भी करेंगे इख्तिताम। साए में तुम्हारे हैं, किस्मत ये हमारी है, कुर्बानी दिलो जा है, क्या शान तुम्हारी है।
ہم چھوڑ کے اس در کو جائے تو کہاں جائے ہمیں چھوڑ کے اس در کو جائے تو کہاں جائے جائے تو کہاں جائے یہ عمر تمہارے ہی ٹکڑوں پہ گزاری ہے یہ عمر تمہارے ہی ٹکڑوں پہ گزاری ہے نقشہ تیرا دلکش ہے صورت تیری پیاری ہے صورت تیری پیاری ہے جس نے تمہیں دیکھا ہے سو جانے سے واری ہے جس نے تمہیں دیکھا ہے سو جانے سے واری ہے بیمار پہ غفلت ہے بے ہوشی ستاری ہے بیمار پہ غفلت ہے بے ہوشی ستاری ہے ایک نام تمہارا ہے جو ہونٹوں پہ جاری ہے ایک نام تمہارا ہے جو ہونٹوں پہ جاری ہے سائے میں تمہارے قسمت یہ ہماری